मैं इस वक्त मौजूद हूँ प्रेस क्लब के बाहर, जहाँ पे कुछ लोग बलूचिस्तान के इलाका नसीराबाद से आए हैं और वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि उनके साथ धांधली हुई है और उनका जीता हुआ उम्मीदवार जो है उसको हरा दिया गया है। हम जानते हैं यहाँ पे जो लोग आए हुए हैं उनसे कुछ उनकी राय जानते हैं कि वो क्या एहतजाज लेके आए हैं, उनके क्या डिमांड है। जी, आप नसीराबाद से आई हैं यहाँ पे और बलूचिस्तान का एक डिस्ट्रिक्ट है, तो यहाँ पे आप किस लिए आई हैं और क्यों आई हैं? हम किस लिए आए? हम अपने हक के लिए आए हैं। हमारे बच्चों का मुस्तकबिल इस वक्त हम सेव होता नहीं देख रहे, क्योंकि ये बंदा 15 साल से जुल्म और जबर के बाज़ार को गर्म किया हुआ है। और इसका जो बड़ा भाई है वो नायल है। ये जो छोटा भाई ट्रैक्टर चलाता था, पता नहीं कैसे उसको इसने नॉमिनेट करवाया, जो PB 14 को PB 34 पढ़ता है। एजुकेशन मिनिस्टर जब बना तो फिर कहता है कि इंशाल्लाह कोई बच्चा स्कूल नहीं जाएगा। तो आप मुझे जवाब दें, क्या कोई भी बंदा इसको सिलेक्ट करेगा? हम नसीराबाद की आवाम अभी देखे ना, शऊर आ गई है। अभी ये ग्रीन बेल्ट हमारा कहलाता है। इसने जब ये मिनिस्टर बना वो पानी का, तो इसने क्या किया कि पानी को बेचना शुरू कर दिया, मुनसिफाना तकसीम नहीं की। नसीराबाद को जो ग्रीन बेल्ट कहलाता था, लोग आज अपनी ज़मीनें बेचने पे मजबूर हैं। इसने नशों के जो बाज़ार है ना वो गर्म किए हुए। स्मगलर है इसका छोटा भाई, आसिफ नाम है उसका, स्मगलर है, ठीक ठाक है। उसने क्या किया कि आइस बेचना शुरू कर दिया। आज नसीराबाद का एक एक बच्चा जो है ना, एक एक बच्चा नौजवान जिसको पढ़ा लिखा होना चाहिए था या एक जिम्मेदार शहरी होना चाहिए था, आज वो नशों की लत में लगे हुए हैं। तो नसीराबाद की आवाम मुकम्मल तौर पे देख चुकी है, इसको रिजेक्ट कर चुकी है। हमारा मुतालबा फिर भी यही है कि आरो तंबू को जो है ना हमारे हक में फैसला देना चाहिए। आप यहाँ पे आई हैं जबकि वहाँ पे मेंबर इलेक्शन कमीशन बैठता है बलूचिस्तान में और निगरान हुकूमत भी है, आपने वहाँ पे एहतजाज क्यों नहीं किया? हम देखें, आज हमारे एहतजाज को 9 दिन हो गए तकरीबन। हम वहाँ के प्रेस क्लब के सामने बैठे हैं, हमारी DRO साहबा उसके सामने हम बैठे हैं। ये हमारी माएँ बहनें, आप नसीराबाद अब ऊपर वाले लेवल को देखते हैं कि वहाँ के लोग निकलते हैं, लेकिन नसीराबाद की आवाम, हम लोग ज़िंदगी में फ़र्स्ट टाइम पहले निकले। किस वजह से निकले कि हम मज़ीद जो है ना जुल्म और जबर का शिकार अपने आप को नहीं होने देंगे। हमारे बच्चों के मुस्तकबिल दाव पे लगे हुए हैं, हमारे नौजवान नशों की लतों पे लगे हुए हैं। तो अभी जब हमने ये स्टेप उठाया है तो वहाँ से शुरू होता हुआ अब ये जो है ना हम लोगों का, बेशक एक छोटा सा आप कह लें, लेकिन ये पूरे पाकिस्तान के ऊपर असरअंदाज हो रहा है। हमारा गोटकी भी बंद था, कनकोट भी बंद था, रतोदेरो भी बंद था, गड़ी खैरो भी बंद था, उस्ता मोहम्मद भी बंद था, खुजदार भी बंद था, कोयटा भी बंद था। हम और आवाम को तकलीफ में देखना नहीं चाहते, क्योंकि हमारी वजह से फिर रोड भी बंद होते हैं, आवाम फिर ट्रैफिक के मसले मसाइल भी होते हैं, तकलीफ में नहीं देखना चाहते। फिर इस तरह से इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि शफाफ तरीके से फार्म 45 के मुताबिक हमें हमारा जो है ना रिजल्ट बना के दे। आप क्या समझती हैं कि आप यहाँ से तकरीबन 1200-1400 किलोमीटर दूर यहाँ पे आई हैं और क्या आप यहाँ से कुछ खैर की खबर लेके जाएंगी? देखिए, इंशाल्लाह खैर की खबर तो उम्मीद पे दुनिया कायम है, और हम कोई किसी के खिलाफ नहीं है सिवाय अपने कारों के ना। तो जब बच्चा अपनी माँ की गोद में आता है तो क्या अपने आप को वो महफूज नहीं समझता? इस्लामाबाद तो हमारा मरकज़ है ना। बहुत शुक्रिया जी। आप के बाहर आए हैं और आपके क्या मुतालबात हैं और आप क्या मुतालबा लेके आए हैं और कहाँ से आए हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, ये जो काफ़िला है हमारी बलूचिस्तान की माएँ बहनें बुज़ुर्ग जवान, हम बलूचिस्तान का एक ज़िला है नसीराबाद, उसकी एक सूबाई असम्बली की नशस्त है, हल्का PB 14 नसीराबाद 2। हम उस हल्के के लिए इंसाफ मांगने आए हैं, बलूचिस्तान से यहाँ पर सारे दोस्त आए हुए हैं। आप के ख्याल में कौन सी जमात का कैंडिडेट जीता है और क्या उन्होंने जो फॉर्म 45 के मुताबिक धांधली की है उसके मुताबिक आपके पास क्या प्रूफ है? जी, हमारे पास सारे प्रूफ मौजूद हैं जो हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले कर दिए हैं। हमारे वकील के थ्रू हमारा केस भी लग चुका है। फॉर्म 45 के मुताबिक हमारे कबीले के सरदार हैं बाबा गुलाम रसूल खान उमरानी, वो भारी अक्सरियत से जीत चुके हैं। लेकिन अगले दिन जब 9 तारीख को फॉर्म 47 जारी हुआ तो हमने देखा कि उसमें नून लीग के उम्मीदवार को जितवाया गया है। और हैरत की बात है कि हम बड़े मार्जिन से जीते हुए थे, जब 47 आया तो उसमें अगले उम्मीदवार के 4000 के करीब वोट हमसे ज़्यादा हुए। तो उसके लिए हम बलूचिस्तान से आए हुए हैं। अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अंदर हमने की है प्रेस क्लब में, और यहाँ पर अभी हमारा एहतजाजी धरना है, हम इंसाफ मांगने यहाँ पे आए। आपके ख्याल में क्या आपके मुतालबात मंजूर हो जाएंगे?
جی مایوسی کفر ہے. ہم اللہ تعالیٰ کی ذات سے پر امید ہیں اور جو یہاں پر بڑے فیصلہ کنندگان ہیں, چیف الیکشن کمشنر ہے اور ان کو دیکھنے والے دوسرے ہیں, ہم ان سے یہاں پہ اپنی داد رسی کرنے آئے ہیں, اپنی گزارش لے کر آئے ہیں کہ خدا را عوامی مینڈیٹ کے مطابق جو عوام نے مینڈیٹ دیا سردار غلام رسول عمرانی کو, جو ووٹ انہوں نے لیے ہیں, جو 45 فارم ہمیں ملے ہیں, اس 45 فارم کے مطابق 49 فارم جاری کیا جائے اور جو 47 ایک جعلی اور بوگس 47 جاری ہوا ہے اس کو فی الفور مسترد کر کے 49 جاری کیا جائے. اس امید کے ساتھ ہم آئے ہیں اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے ریاست کے بڑے, ریاست ماں کا درجہ رکھتی ہے, ریاست کے بڑے ہمارے آنے کو عزت دیں گے. ہم اسلام آباد میں اپنی فریاد لے کر آئے ہیں, وہ ضرور ہمیں سنیں گے, ہماری داد رسی کریں گے, اس وجہ سے ہم یہاں پہ آئے ہیں. جی بہت شکریہ. سمجھتی ہیں کہ یہاں پہ آنے سے جو مطالبات ہیں آپ کے اور کس طرح وہ وہاں پہ دھاندلی ہوئی, آپ کچھ بتائیں گے؟ جی ہم انشاءاللہ پر امید ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہم پر امید ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہمارے ساتھ انصاف کرے گی اور اس آر او سے سخت کارروائی کر کے پوچھ تاچھ کرے گی کہ آپ نے اس طرح کیوں کیا, اور ہمارے حق میں انشاءاللہ وہ جو فارم 47 ہے اس کے اکارڈنگ شفاف نتائج ہمارے حوالے کرے گی. جی آپ کچھ بتا سکتی ہیں کہ کس طرح اور کس طریقے سے دھاندلی ہوئی؟ سب سے پہلے تو آر او نے اپوزیشن کے کہنے پہ پریزائڈنگ آفیسرز پولنگ اسٹیشنز پہ لگائے, اور اس نے آر او نے الیکشن کمیشن کا ایک رول پریزائڈنگ آفیسر کو بتا دیا کہ بھائی آپ نے جو ہے نا پولنگ اسٹیشنوں پہ ایجنٹس کو CNIC چیک کرنے نہیں دینا. دوسری بات کہ انہوں نے جعلی CNIC کارڈ دھڑا دھڑ چلائے. اس کے علاوہ کچھ پولنگ اسٹیشنوں کو بند کر کے ٹپے ماری کی. رات کے 12 بجے آر او نے کہا میں رزلٹ دیتا ہوں. ہم اس کے ساتھ ٹائم ٹو ٹائم رابطے میں رہے, DC آفس کے سامنے کھڑے رہے, تو کہتا ہے کہ 2 بجے تک ہم نتائج دیں گے اور آپ کے حق میں ہے. ابھی تک آپ پولنگ اسٹیشن سے تقریباً جیتے آ رہے ہیں. پھر 3 بجے کا وقت دیا, پھر رات کے 4 بجے, پھر غیر حتمی غیر سرکاری نتائج دیا جس میں اپوزیشن کو اس نے جیتوایا. یہ تو بہت زیادہ حیرانی اور سرپرائزنگ والی بات تھی کہ بھائی ایک آپ کہہ رہے ہو کہ ہم جیتے آ رہے ہیں, ہمارا جو کینڈیڈیٹ تھا سردار غلام رسول عمرانی PB 14 نصیر آباد سے جیتا آ رہا ہے, تو آپ نے اس کے اگینسٹ پھر کیسے دھاندلی کر کے کچھ پولنگ اسٹیشن بند کر کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج دے کے اپوزیشن کو جیتوایا. بہت شکریہ. ہمارے بھائی بلوچستان کا ایک ضلع ہے نصیر آباد, اس کی ایک صوبائی اسمبلی کی نشست ہے, حلقہ PB 14 وہاں پر ہمارے قبیلے کے سردار ہیں بابا غلام رسول خان عمرانی. وہ فارم 45 کے مطابق بھاری اکثریت سے جیت چکے ہیں, لیکن جب فارم 47 جاری ہوا تو ہم نے دیکھا کہ اس میں نتیجہ ہی کچھ اور تھا. اس کے خلاف ہمارا احتجاج کوئی 4 دن تک ہمارے ووٹر سپورٹرز نے وہاں پہ قومی شاہراہ کو بند کر کے احتجاج ریکارڈ کرایا. 8 تاریخ کے بعد سے اب تک جو ہمارے DRO ہیں یا RO ہیں جو نصیر آباد کے, ان کے آفس کے سامنے ہمارا احتجاجی دھرنا قائم ہے. لوگ انصاف چاہتے ہیں, نصیر آباد انصاف مانگ رہا ہے. ہمارا مقام بالا سے, چیف الیکشن کمشنر سے اور جو انصاف کرنے والے ہیں ان سب سے ہماری یہ گزارش ہے کہ خدا را PB 14 نصیر آباد کو انصاف دیں اور فارم 45 کے مطابق سردار بابا غلام رسول عمرانی کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے, عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے, ووٹ کو عزت دیا جائے. یہی ہمارا مطالبہ ہے. ہم یہاں پر اس لیے آئے ہوئے ہیں, اسلام آباد سب احتجاج اس لیے ریکارڈ کرانا چاہتے ہیں کہ ریاست کو ہم سب ماں سمجھتے ہیں. ہم ریاست کے بڑوں سے گزارش کرتے ہیں خدا را ہمیں اپنا بچہ سمجھیں, ہمیں اپنا سمجھیں, ہمیں انصاف دیں. ایسے نہ ہو کہ یہ سلسلہ پھر نفرتوں کی طرف چلا جائے. ہم اس طرف ہرگز نہیں جانا چاہتے. ہماری یہ گزارش ہے کہ ہمیں انصاف دیں, ہمیں ہمارے 45 فارم کے مطابق رزلٹ کامیابی کا دیا جائے جس میں عوام نے بھاری مینڈیٹ سے سردار غلام رسول عمرانی جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں ان کو جتوایا ہے, اور ان کے مد مقابل جس کو نون لیگ کا امیدوار جس کو جتوایا جا رہا ہے وہ بھاری جو ہے لیڈ ہے, ان کو شکست ہو چکا ہے. تو یہ ہماری گزارش ہے. ابھی ہم نے پریس کانفرنس بھی اندر کی ہے. ادھر ہم احتجاجی ہمارا یہ جو ہم نے پریس کلب کے سامنے ہمارا احتجاجی دھرنا ہے اس لیے کہ ہمیں انصاف دیا جائے.